आगाज अहम खबर से। ताली दोनों हाथों से बजती है। पाकिस्तान की खातिर इख्तिलाफात भुला सकते हैं, लेकिन उससे क्या बात करें जो एहसान फरामोश है। ताली दोनों हाथों से बजती है, पाकिस्तान की खातिर इख्तिलाफात भुला सकते हैं, ये कहना था वजीर आजम शहबाज शरीफ का। 16 या 14 जुलाई 2019 की बात है, और उसी दिन आपने देखा होगा कि एक यलगार थी PTI के वज़रा की इमरान नियाज़ी के हुक्म पर, और वो लगे हुए थे कि देखो जी ये चोर डाकू खा गए पाकिस्तान का पैसा, ये डिफट। इमरान नियाज़ी के पूरे प्रेशर के ऊपर और भी इसमें लोग शामिल थे कि डिफट की इस वजाहत को 6 घंटे उसको मौखर करवाया गया। मैंने लीगल नोटिस दिया, जो कि बरतानिया का कानून का एक ये हिस्सा है कि पहले आपको लीगल नोटिस देना पड़ता है। 3 साल इसको वो लैतो लाल से काम लेता रहा। ये डेली मेल किस तरीके से आपने देखा कि उन्होंने फिर एक गैर मशरूत। पाकिस्तान कभी डिफॉल्ट नहीं करेगा, वजीर खजाना इसहाक डार ने वाज़ेह कर दिया। कहा रोजाना छोड़ा जाता है, पाकिस्तान डिफॉल्ट की जानिब जा रहा है। डिफॉल्ट होने की ख्वाहिश इमरान खान के साथ कब्र में जाएगी। उन्होंने मजीद क्या कहा, ये सुनते हैं। जब मुस्लिम लीग नून ने हुकूमत छोड़ी तो 62% डेट टू GDP, आज 72 है। तो व्हाट इज द प्रॉब्लम? प्रॉब्लम ये है कि अपने मुल्क को बदनाम करते हैं, और बदनाम करने की जो सर फहरिस्त है वो इमरान खान नियाज़ी साहब खुद हैं। अभी कल मैंने पढ़ा कि आपको पता चलेगा सरप्राइज, अल्लाह न करे ये कभी पाकिस्तान अलग डिफॉल्ट नहीं करेगा। सारी 75 हमारी जो हिस्ट्री है उसमें कभी पाकिस्तान ने अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी से बड़ी कमिटमेंट में डिफॉल्ट नहीं किया। मैं समझता हूँ कि बड़े बोल्ड फैसले पिछले 2 महीने में वजीर आजम ने किए। एक कि हम पेरिस क्लब नहीं जाएंगे। भाई आप जाएंगे तो जाहिर है कि आप किससे बिजनेस करेंगे। हम बॉन्ड वक्त पे करेंगे, ये इसमें शर्तें लगी हुई थी, और ये कौम को ये बावर करवा चुके थे, ये पेमेंट नहीं कर सकेंगे। तो मैं आपके तवज्जुह से ये क्लियर करना चाहता हूँ, ये जो डिफॉल्ट का रेटोरिक है ना, ये रेटोरिक इमरान खान के साथ कब्र तक तो जाएगा, ये पाकिस्तान इंशाल्लाह डिफॉल्ट नहीं करेगा। चेयरमैन PTI ने जमान पार्क में मुआशी टीम के साथ मशावरती बैठक सजा ली है। इमरान खान की ज़ेर सदारत अरकान असम्बली के इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। ज़राए के मुताबिक पहले मरहले में पंजाब असम्बली को तहलील किया जाएगा, दूसरे मरहले में खैबर पख्तूनख्वा असम्बली तोड़ने का फैसला किया गया है। चेयरमैन PTI ने जमान पार्क में मुआशी टीम के साथ मशावरती बैठक सजा ली है, दूसरे मरहले में खैबर पख्तूनख्वा असम्बली तोड़ने का फैसला किया गया है। वफाकी हुकूमत को वार्निंग दे रहे हैं, हमारे वाजिबात फौरी अदा करे। वजीर आला KP गिलगित बल्तिस्तान और पंजाब आज़ाद कश्मीर के वज़रा खजाना की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा कि जब से रजीम चेंज हुआ हुकूमतें मुश्किल दौर से गुजर रही हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ के साहबजादे सुलेमान शहबाज का इमरान खान के बयान पर रद्द अमल। कहते हैं कि इमरान खान का बयान नए आर्मी चीफ को मुतनाज़े बनाने की घटिया और मजमूम कोशिश है। सुलेमान शहबाज ने कहा कि इमरान खान बताए कि जनरल बाजवा को ताहयात एक्सटेंशन की पेशकश क्यों की। क्या ये अमर बिल मारूफ था? अमर बिल मारूफ पर अमल करते तो बुशरा बीबी और फराह गोगी को अपना फ्रंटमैन न बनाते। तमाम सियासी जमातों को कहूंगा मुल्क की मैशत को ठीक करने के लिए एक हो जाए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सरबराह चौधरी शुजात का हम बयान कहते हैं लॉन्ग मार्च के वक्त इमरान खान को कहा था पहला एजेंडा मैशत को रखेंगे तो मैं साथ चलूंगा। चौधरी शुजात हुसैन की जानिब से ये कहा गया है कि तमाम सियासी जमातों को कहूंगा मुल्क की मैशत को ठीक करने के लिए एक हो जाए। इलेक्शन कमीशन इमरान खान की कल की तकरीर का नोटिस ले लिया। ज़राए के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ने पैमरा से गुज़श्ता रोज की तकरीर का स्क्रिप्ट मांग लिया। इलेक्शन कमीशन आर्टिकल 204 के तहत इमरान खान के खिलाफ कार्रवाई कर सकता है। इमरान खान ने गुज़श्ता रोज चीफ इलेक्शन कमिश्नर को तनकीद का निशाना भी बनाया था। आपको बताएं कि कल की तकरीर का नोटिस लिया गया है। इलेक्शन कमीशन आर्टिकल 204 के तहत इमरान खान के खिलाफ कार्रवाई कर सकता है। सिंध हाईकोर्ट ने आजम सवाती को मजीद केसेस में गिरफ्तार करने से रोक दिया है। सेनेटर आजम सवाती के खिलाफ सिंध में दर्ज मुकदमात के खिलाफ
عثمان سواتی کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ عدالت نے آئی جی سندھ کو تمام FIRs کا ریکارڈ پیش کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ اعظم سواتی کے خلاف سندھ میں درج مقدمات کے خلاف عثمان سواتی کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ عدالت نے آئی جی سندھ کو تمام FIRs کا ریکارڈ پیش کرنے کی ہدایت بھی کر دی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ اعظم سواتی کی کسٹڈی رکھنی ہے تو اسلام آباد میں رکھی جائے، عدالت کی جانب سے یہ کہا گیا ہے۔ نیب ترامیم کیس میں سپریم کورٹ نے سوال اٹھایا کہ نیب قانون سے افواج پاکستان کو باہر رکھنے کا یہ عمل PTI کی نظر میں آئینی ہے یا غیر آئینی ہے۔ سپریم کورٹ میں نیب ترامیم کے خلاف عمران خان کی درخواست پر سماعت چیف جسٹس پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں قائم 3 رکنی خصوصی بینچ نے کی۔ دوران سماعت سپریم کورٹ نے عمران خان کے وکیل سے سوال کیا کہ افواج پاکستان کو نیب کے دسترس سے باہر رکھنے پر آپ کی کیا رائے ہے، اور یہ بھی بتائیں کہ نیب قانون سے افواج پاکستان کو باہر رکھنے کی وجوہات کیا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ نیب قانون کی دسترس سے تو ججز بھی باہر نہیں۔ عمران خان کے وکیل خواجہ حارث نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ سپریم کورٹ نے آرمی چیف ایکسٹینشن کیس میں قانونی خلا کو پر کیا تھا۔ اسفندیار ولی کیس میں بھی سپریم کورٹ نے ترامیم کالعدم قرار دی تھی۔ اراکین پارلیمنٹ کا پارلیمان کو چھوڑ کر سڑکوں پر فیصلے کرنے سے جمہوری نظام کیسے چلے گا؟ سپریم کورٹ میں نیب ترامیم کے خلاف عمران خان کی درخواست پر جسٹس منصور علی شاہ کے ریمارکس، کہا کہ افواج پاکستان کو نیب کی دسترس سے باہر رکھنے پر آپ کی کیا رائے ہے؟ نیب قانون کی دسترس سے تو ججز بھی باہر نہیں ہے۔ ایک شخص کو لاکھوں عوام نے ووٹ دے کر رکن پارلیمنٹ منتخب کیا۔ سپریم کورٹ نے عمران خان کے وکیل سے 2 سوالات پر وضاحت مانگ لی، جبکہ سماعت 13 دسمبر تک ملتوی کر دی گئی۔ دوسرے ٹیسٹ میں انگلینڈ نے پاکستان کو 26 رن سے ہرا دیا۔ انگلش ٹیم کو 3 میچوں کی ٹیسٹ سیریز میں 2-0 کی برتری حاصل ہو گئی۔ انگلینڈ کے 355 رنز کے ہدف کے تعاقب میں قومی ٹیم 328 رنز پر ہمت ہار گئی۔ ملتان میں دوسرے ٹیسٹ میں انگلینڈ نے پاکستان کو 26 رن سے ہرا دیا ہے۔ انگلش ٹیم کو 3 میچوں کی سیریز میں 2-0 سے برتری حاصل ہو گئی ہے، جبکہ انگلینڈ کے 355 رنز کے ہدف کے تعاقب میں قومی ٹیم 328 رنز پر ہمت ہار گئی۔ ایکسپو سینٹر کراچی میں بین الاقوامی کتب میلہ جاری ہے۔ مزید احوال بتائیں گی وہاں موجود عائشہ خان۔ بالکل، کراچی ایکسپو سینٹر میں عالمی کتب میلہ اپنے آپ و تاب کے ساتھ جاری ہے۔ یہاں پر ایک ایسا اسٹال بھی موجود ہے جہاں پر بچوں کے اسلامی تعلیمات کی کتابیں بچوں نے ہی لکھی ہیں۔ 13 سے 14 سال کے درمیان کے بچوں نے کتابیں لکھی ہیں، اور وہ مائیں جو گھر بیٹھ کر ہوم اسکولنگ کرتی ہیں، جن کے بچے اسکول نہیں جاتے، ان کو پڑھاتی ہیں، اور جو استانیہ ہیں وہ بھی کتاب لکھتی ہیں۔ ان کی کتابیں بھی یہاں پر دستیاب ہے، جو کہ کافی پر لطف انداز میں اسلامی تعلیمات کے بارے میں کتابوں میں لکھی گئی ہیں۔ اس حوالے سے جو بچے ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ ایسی کتابیں پڑھ کر ہمیں مزید انڈرسٹینڈنگ اس لیے ہوگی کیونکہ وہ کتابیں بچوں نے ہی لکھی ہیں، تو ہمیں سمجھنے میں مزید آسانی ہوگی، اور اس طرح کی اسلامی کتابیں لکھی جانی چاہیے تاکہ اسلام سے لوگ دور نہ ہوں، اور اسلامک لٹریچر کو پڑھتے رہنا چاہیے۔ جی بہت شکریہ عائشہ۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے اب تک اتنا ہی۔ باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے express.pk۔ تو دیکھتے رہیے ایکسپریس نیوز اور رکھیے ہر خبر پر نظر۔ اب آپ کو بتائیں کہ عمران خان نے اب سے کچھ دیر پہلے معاشی ٹیم سے اجلاس کے بعد خطاب کیا، یہ سنتے ہیں۔ طاقتور فوج تھی، لیکن جب وہ معاشی طور پہ جب وہ نیچے گیا تو آخر میں فوج نہ بچا سکی اس سوویت یونین کو ٹوٹنے سے۔ تو ہم سب کو یہ خطرہ ہے، اور ہمارے نیشنل سیکیورٹی کے ادارے جس میں فوج بہت بڑا اس کا ایک کمپوننٹ ہے، ان سب کو آج سوچنا چاہیے کہ آج ہم کھڑے کدھر ہیں۔ اور میں اپنی عدلیہ کو، کیونکہ ہماری عدلیہ کا بھی ایک بہت بڑا رول ہے اس ملک کے اندر، ان کو اپنا رول پلے کرنا چاہیے، کیونکہ اگر وہ بھی ان کو بھی ان کی جو اللہ نے ان کو جس مقام پہ ہمارے ججز کو بٹھایا ہوا ہے، تو وہ جواب دے تو وہ بھی ہوں گے کہ خدا نہ خواستہ اگر یہ ملک اور اسی تیزی سے نیچے چلا گیا۔ اس کے علاوہ بزنس کمیونٹی ہے پاکستان کی، مجھے ابھی تک حیرت ہے کہ بزنس کمیونٹی کیوں نہیں آواز بلند کر رہی، کہ بزنس کمیونٹی کو نہیں نظر آ رہا کہ ملک کدھر جا رہا ہے۔ سب سے زیادہ متاثر تو پاکستان کا انڈسٹریلسٹ ہے، پاکستان کا اسمال اور میڈیم انڈسٹری ہے جو بالکل ہی کرش ہوتی جا رہی ہے۔ آج پاکستان کا ایکسپورٹر ہے، ہماری ایکسپورٹس گر رہی ہیں،
وہ بھی پوچھیں کہ پاکستان سے جو باہر پاکستانی بیٹھا ہے وہ کیوں نہیں ریمیٹنسز بھیج رہا. ہمارے دور میں پاکستان کی تاریخ کی ریکارڈ ریمیٹنسز ہوئی تھی. ہمارے دور میں پاکستان کی ایکسپورٹس ریکارڈ ہوئی تھی, ٹیکسٹائل ایکسپورٹس ریکارڈ ہوئی تھی, ہمارا جو ٹیکس کلیکشن تھا وہ ریکارڈ تھا. اور یہ سارا پاکستان کی اکنامک سروے کے اندر یہ سب چیزیں لکھی ہوئی ہیں. ہمارا کسان سب سے زیادہ خوشحال تھا. ہماری 2 سال 4 میجر فصلوں کے اندر بمپر کراپس تھی. سالوں کے بعد کتنا پیسہ کسانوں کے ہاتھ میں آیا تھا وہ ریفلیکٹ کرتا ہے. جتنے موٹر سائیکل خریدے گئے, جتنی گاڑیاں, جتنے ٹریکٹر خریدے گئے, تو وہ یہ جو ریکارڈ پہ پہنچے اس لیے کہ کسان کے ہاتھ میں پیسہ آیا تھا, فصلیں ہماری اوپر تھی. تو سارے کسانوں کو بھی میں آج ان سے بھی بات کر رہا ہوں, آپ کو بھی اپنی آواز بلند کرنی ہے. آپ پھر سے ہمارا انڈسٹریلسٹ لارج سکیل مینوفیکچرنگ جو پاکستان کی تھی وہ کتنے سالوں کے بعد اس کی 10.7% اس کی گروتھ ریٹ ہوئی تھی. ہمارے آخری مہینے میں 27% انڈسٹریل گروتھ ہوئی تھی جو آج 0 پہ آ گئی ہے. تو میں ان سب جتنے بھی ہمارے پاکستان کے ڈفرنٹ شعبے ہیں, میں آج آپ ساروں کو کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ آج اپنی آواز بلند نہیں کریں گے, جتنی تیزی سے ملک نیچے جا رہا ہے, آپ سب ذمہ دار ہوں گے اس تباہی کا. میں نے جو اپنی ٹیم کو بلایا ہوا ہے, ہمارا مقصد اب کیا ہے کہ اگر اللہ نے ہمیں حکومت دی تو ہمیں کیا کرنا پڑے گا, ہم کیسے ملک کو اس دلدل سے نکالیں گے. جو ہمارا ڈالر گیپ ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے, کیونکہ جو ہم نے باہر قرضے لیے ہوئے ہیں, اور مجھے یہ بتانا پڑے گا کہ قرضے تحریک انصاف نے تو لیے تھے قرضوں کی قسطیں واپس کرنے کے لیے, لیکن جنہوں نے قرضے ہمارے ملک کو مقروض کیا تھا وہ یہ 2 جماعتیں ہیں. 30 سال سے یہ اقتدار پہ بیٹھی ہوئی ہیں, اور جو اس ملک کے اوپر قرضے چڑھے ان کے دوران پہ چڑھے. تو اب ایک طرف ہمیں قرضوں کی قسطیں دینی ہے, ڈالرز میں قسطیں دینی ہے. ہم نے پار کے جو کانٹریکٹس کیے ہوئے ہیں بجلی والے, بجلی جو ہم نے یہ پار جنریشن پلانٹس بنائے ہیں وہ سارا ڈالر میں پیمنٹ کرنی ہے, اور ڈالر کی قیمت بڑھتی جا رہی ہے, روپیہ گرتا جا رہا ہے. اور وہ گرتا جائے گا جب تک کہ ہمارے ملک میں زیادہ ڈالر نہ آنے شروع ہوئے. تو جب ریمیٹنس بھی گر رہی ہیں, اور ریمیٹنس اس لیے گر رہی ہیں کہ جو آفیشیل ریٹ ہے ڈالر کا اور جو مارکیٹ ریٹ ہے اس میں جب اتنا زیادہ فرق آ جائے, اور غالباً 10 روپے سے زیادہ فرق آ گیا, تو وہ جو باہر پاکستانی ہیں, جو ہمارے جو ورکرز ہیں, جو لیبر, وہ پھر ہنڈی کو استعمال کرے گی. تو جب بینکنگ چینل سے وہ پیسہ نہیں آئے گا تو ڈالر اور کم ہو جائے گا جو پاکستان میں ہے. تو ایکسپورٹس بھی گر رہی ہیں, وہ بھی گر رہے ہیں, انویسٹمنٹ آ نہیں رہی. باہر کسی کو اب اعتماد نہیں رہا پاکستان کی اکانومی کے اوپر. جو باہر کے آج انویسٹرز, پوٹینشیل انویسٹرز ہیں یا کمرشل بینکس ہیں, انہوں نے تو پیسہ دینا نہیں ہے پاکستان کو, کیونکہ پاکستان کی جو کریڈٹ کی رسک ریٹنگ ہے وہ تو ہمارے دور میں 5% تھی, آج وہ تقریباً 100% پہ پہنچ گئی ہے. تو باہر سے تو پیسہ آنا نہیں ہے. اور 88% پاکستان کے اندر جو انویسٹر ہے وہ گیلپ سروے کے مطابق وہ پاکستان کی اکانومی کے اوپر اعتماد کھو بیٹھے ہیں, گورنمنٹ کے اوپر. تو جب کسی نے پیسہ آنا ہی نہیں ہے, اکنامک ایکٹیویٹی بھی نہیں ہونی, قرضے بھی چڑھتے جا رہے ہیں, تو اس سے زیادہ خوفناک سیناریو میں نے تو کبھی پاکستان کے اندر نہیں دیکھا جو آج سامنے آ رہا ہے. اور سب کو پتا ہے, جو بھی آج یہ دیکھ رہے ہیں پروگرام, سب کو پتا ہے کہ اس کا حل ایک ہے, فری اینڈ فیئر الیکشنز. اس کے علاوہ اور کوئی دوسرا حل ہے ہی نہیں. جو مجھے آج بتا دے کہ اس کے علاوہ اس کا حل کیا ہے, مجھے ایک آدمی بتا دے اس کا حل کیا ہے. وہ اس لیے حل نہیں ہے کہ جو معیشت ہے ملک کی وہ ڈپینڈ کرتی ہے ملک کے اندر پولیٹیکل سٹیبلٹی پہ. اگر ملک کے اندر سیاسی طور پہ استحکام نہیں ہے تو وہ معیشت سب سے پہلے اس سے متاثر ہوتی ہے. اور وہ کیوں؟ کیونکہ اگر آج میں نے
इंडस्ट्री लगानी है, तो मैं तो देखूंगा अगले 2-3 साल पाकिस्तान का, 5 साल पाकिस्तान का सिचुएशन क्या होगा। तो अगर मुझे यही नहीं पता कि अगले 3-4 महीने 5 महीने में पाकिस्तान का सिचुएशन क्या होगा, कौन गवर्नमेंट आएगी, क्या हालात होंगे, तो मैं तो आज अपना पैसा नहीं लगाने लगा पाकिस्तान में, बल्कि मुझे अगर ये भी खौफ है कि मेरा रुपया भी गिरता जा रहा है, तो मैं तो डॉलर खरीदूंगा, मैं तो ये सोना खरीदना शुरू करूंगा जो आज नजर आ रहा है। तो इसलिए मैं सारे जितने भी लोग ये प्रोग्राम देख रहे हैं, मैं आप सबको ये फिर से कहना चाहता हूं कि अगर आप आज इलेक्शन के लिए अपनी आवाज बुलंद नहीं करेंगे, तो आप फिर बगैर सोचे आप असल में उस पाकिस्तान को सिनारियों में धकेल रहे होंगे कि जिधर आगे और माशत नीचे जाने लगी है। तो मैं चाहूंगा कि अब मेरी जो पैनल है, इसमें शौकत तरीन हमारे एक्स फॉरेन मिनिस्टर हैं। मैं चाहता हूं शौकत आप पहले इसके ऊपर बात कर लें और फिर हमारे जो पैनलिस्ट सारे हैं उनको भी इंट्रोड्यूस करवा दें, और फिर कोशिश करेंगे कि अगर हम पैनलिस्ट से भी थोड़ी सी बातचीत करवा लें। जी शौकत। जी थैंक यू चेयरमैन साहब। देखिए सर, आपने तो बता ही दिया कि हम इस वक्त जो टायर स्टेट्स हैं हमारी, जिसमें इन्फ्लेशन जो है वो 50 साल में सबसे ज्यादा है, हमारे जो रिजर्व हैं वो बिल्कुल 1 महीने के वो हैं रिजर्व्स हैं, और हमने स्वैप्स किए हुए हैं, मतलब अपने जो बैंक डिपॉजिट्स के, इसका मतलब प्रिकेरियस हमारी सिचुएशन है रिजर्व्स की। और हमने ये जो देखा जाए कि जो आस्क है जो आपने $40 बिलियन की कही है, उसके बीच में जो है सबसे ज्यादा हमें हेल्प मिलनी चाहिए मल्टीलैटरल से, क्योंकि उनके बड़ा टफ प्रोग्राम हम कर रहे हैं, और वो ये लग रहा है कि IMF भी इस वक्त मतलब हेजिटेट कर रहा है। तो मैं ये चाहूंगा कि ये चंद लोग हैं हमारे बड़े नामवर इकोनॉमिस्ट हैं जी, हमें ये बताएं कि ये प्रॉब्लम तो हमने बता दी है इनको, और वो सारी हमारी कौम फेस कर रही है, कि इसमें से हमने निकलना कैसे है अगर जब हमारी इंशाल्लाह हुकूमत दोबारा आएगी। सलमान शाह साहब से मैं पहले कहूंगा कि वो अगर कुछ तबसरा कर सकता। शाह साहब फ्रीज हो गए। जी शुक्रिया शौकत, कैन यू हियर मी? जी जी जी। आई थिंक सबसे पहली बात तो ये है कि हमें कॉन्फिडेंस देना पड़ेगा पूरी अपने लोगों को भी, और बैरून मुल्क जो हैं इन्वेस्टर्स या कैपिटल मार्केट्स हैं, और उन सब के लिए कॉन्फिडेंस बहुत इम्पोर्टेंट है। और इसलिए आई थिंक कि IMF को ऑनलाइन करना बहुत जरूरी है, और IMF के साथ जिस तरीके से हम डील कर रहे हैं ये हाईली जो है ना डिस्ट्रक्टिव है, इन सेंडिंग वेरी डिफरेंट काइंड्स ऑफ सिग्नल्स। अनफॉर्चुनेटली गवर्नमेंट की जो इकोनॉमिक टीम है वो टीम नहीं है, इकोनॉमिक्स तो उसमें है ही नहीं है, वो दे आर लुकिंग एट एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स टू स्ट्रेटन आउट द इकोनॉमी, तो उससे तो वो काम नहीं चलेगा। और जो हमने इस वक्त देखा है कि ऑफिशियल रेट और जो हवाला रेट है उसमें इतना ज्यादा इजाफा हो गया कि हमारी जो सप्लाई बैंकिंग सिस्टम से थी वो ड्राई अप हो गई है। एंड इट्स अ वेरी लॉजिकल थिंग, क्योंकि जिसने 250 रुपए पे डॉलर जिसको मिल सकता है वो 225 पे क्यों भेजेगा। सो आई थिंक वी हैव टू मेक श्योर कि IMF प्रोग्राम को हम लेटर एंड स्पिरिट में इम्प्लीमेंट करते हैं। दूसरी चीज ये है कि ऑन दी पावर सेक्टर हमारे मुल्क की एक्चुअली हील बन चुकी है पावर सेक्टर। दिस इज अ पावर विच वी कैन नॉट अफोर्ड, और ये पाकिस्तान की इकोनॉमी को ग्रोथ में नहीं लेके जा सकती ये पावर। इट इज सो एक्सपेंसिव, इट इज इम्पोर्टेड, एंड अनफॉर्चुनेटली इसमें थेफ्ट भी बड़ा है, इसमें करप्शन भी थी, इसमें हर किस्म की का ऐप था। तो इसको आपको बिल्कुल ठीक करना पड़ेगा। तीसरी चीज जो आपको करनी पड़ेगी वो है कि इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट को आपको दुरुस्त करना पड़ेगा, और इन्वेस्टमेंट सर्ज हमें चाहिए। पाकिस्तान के डोमेस्टिक इन्वेस्टर और इंटरनेशनल इन्वेस्टर शुड बी रियली फोकसिंग ऑन कि पाकिस्तान की अपॉर्चुनिटीज क्या है, पाकिस्तान की स्टोरी, पाकिस्तान का नैरेटिव।
It has to be a narrative of hope and tremendous possibilities of economic growth. Fifth largest country in the world, and I mean हमारी economy जो है वो 180 नंबर पे तो हमारा per capita income है और 40 नंबर पे हमारी economic size है. So our vision, I think PTI की जो vision है वो ये है कि अगले 15-20 साल में हमारी इकोनॉमी हमारे पॉपुलेशन के मुताबिक हो और 5वीं 6वीं टॉप 10 में आना चाहिए हमें. उसके लिए हमें टोटल ट्रांसफॉर्मेशन करनी है पाकिस्तान की इकोनॉमी की, स्टार्टिंग राइट फ्रॉम द डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ पाकिस्तान जहाँ पे लोग रहते हैं उनको हमने एम्पावर करना है. वहाँ पे ऑलरेडी खासी मेहनती लोग हैं और वो एग्रीकल्चर भी करते हैं, वो इंडस्ट्री भी चला रहे हैं, वो ट्रेड में भी हैं. गुफ्तगू आपने मुलाहिजा की